दोस्तों, अगर अल्लाह तबारक तआला हमें थोड़ा माल दे दे, थोड़ी दौलत अता कर दे, तो हम आखिरत को भूल ही जाते हैं। हमें ये ज़हन ही नहीं होता कि हमें इस दुनिया से जाना है। हम इस माल की लालच में, इस दौलत की लालच में आकर अल्लाह तबारक तआला को भूल जाते हैं, आखिरत को भूल जाते हैं, कब्र को भूल जाते हैं। एक वक्त ऐसा है कि अल्लाह तबारक तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बहुत सारा माल अता किया, बहुत सारा माल अता किया। इतने ऊँट गिने नहीं जाते, बहुत सारी बकरियां, बहुत सारी गायें, भैंसें अता की अल्लाह तबारक तआला ने। और फरिश्तों में एक मरतबा जिक्र किया कि मेरा एक खलील है, मेरा एक दोस्त है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो फरिश्ते ने वापस जवाब दिया कि अल्लाह तबारक तआला से कि जिस इंसान को आप इतना माल अता कर दें, इतनी दौलत अता कर दें, वो तो दोस्त ही होगा, और कौन हो सकता है। अल्लाह तबारक तआला ने कहा जाओ उसका इम्तिहान कर लीजिए। और फरिश्ता आया, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने मवेशियों के साथ हैं, अपनी बकरियों के साथ हैं, अपनी गाय भैंसों के साथ में है। बहुत बड़ा रेवड़ है, बहुत बड़ा रेवड़ है, बहुत बड़ा रेवड़ है। और फरिश्ता आया, फरिश्ता करीब पहुंचा और छुप के एक खेत में बैठा और पढ़ने लगा सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। एक मरतबा पढ़ा, दूसरी मरतबा पढ़ा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम खड़े हुए और देखा कि कोई मेरे अल्लाह का जिक्र कर रहा है, मेरे अल्लाह का नाम ले रहा है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उधर इधर देखे और देखते देखते आगे बढ़े तो एक खेत में एक इंसान को देखा। वो फरिश्ता इंसान की शक्ल में आया हुआ था, उसे इम्तिहान करना था। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम करीब पहुंचे और उनसे फरमाया तू मेरे रब का जिक्र कर रहा है, मेरे अल्लाह का नाम ले रहा है। तब थोड़ा और सुना, और थोड़ा जिक्र कर, मेरे अल्लाह का जिक्र तो कर रहा है। फरिश्ता कहने लगा कि पहले तो मैं अपनी मर्जी से कर रहा था, पहले तो मैं अपनी मर्जी से कर रहा था, अब जब तू कह रहा है तो पैसे लगेंगे, ऐसे तो मैं जिक्र करूंगा नहीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया कि आप फरमाएं क्या लेंगे आप जिक्र करने का। और उन्होंने कहा कि पैसे लगेंगे। क्या कितने पैसे लगेंगे? फरमाया कि मेरे पास पैसे नहीं हैं, कितने पैसे लगेंगे? उन्होंने फरमाया आप पूरी बकरियां मुझे दे दें तो मैं अल्लाह का जिक्र करता हूँ, तो मैं आपको जिक्र सुनाता हूँ। हज़रत चलो पूरी बकरियां आपकी होगी, आप मेरे महबूब का जिक्र सुनाएं। फरिश्ता फिर कहने लगा सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। 2-4 मरतबा पढ़ा और खामोश हो गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कैफ में थे और उनसे कहा कि बस थोड़ा और मेरे महबूब का जिक्र कीजिए। कहने लगे नहीं, बस आपके पैसे ख़त्म होंगे, आपकी रेट ख़त्म होगी, आपकी कमाई ख़त्म होगी, बस आपकी इन पैसों का, इन बकरियों का इतना ही जिक्र मैं कर सकता हूँ, और पैसे लगेंगे। अगर और जिक्र सुनना है तो और पैसे लगेंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया क्या चाहिए आपको? कहा जितनी आपकी गाय भैंसे हैं पूरी की पूरी मुझे चाहिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहने लगे बस इतना ही? आप मेरे महबूब का जिक्र सुनाएं, पूरी मवेशियाँ और पूरे गायें और भैंसें आपकी हो गई, आप मेरे महबूब का जिक्र सुनाते चलें। मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, फरिश्ता फिर से शुरू हो गया सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। और 2-4 मरतबा पढ़ा और खामोश हो गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कैफ में हैं, कभी रोते हैं, कभी गुनगुनाते हैं और दिल में कहते हैं और उनसे भी कहते हैं क्या आप मेरे महबूब का जिक्र कर रहे हैं? क्या आप मेरे महबूब का, आप मेरे रब का नाम ले रहे हैं? और वो खामोश हो गए और कहा कि आपके जो पैसे वो ख़त्म हो गए, अब और जिक्र मैं नहीं करूँगा। कहा आप और क्या लेना चाहते हैं? और भी ले लें जो आपको लेना है, मेरे महबूब का जिक्र करते रहिए।
اور اس فرشتے نے واپس دوبارہ جواب دیا کہ آپ کے جتنے یہ اونٹ ہیں، جتنے آپ کے یہ اونٹ ہیں، یہ سب کے سب میں لے لوں گا، یہ سب کے سب مجھے چاہیے، تو میں ذکر آگے بڑھاتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ سب کے سب آپ کے ہوں گے، آپ میرے محبوب کا بس مجھے ذکر سناتا چلیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام دوبارہ سے خاموش ہوئے اور وہ فرشتہ شروع ہو گیا، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور اسی طریقے سے آگے چلتے 2-4 مرتبہ اور پڑھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام دوبارہ کہف میں ہیں اور وہ خاموش ہو گئے، 2-4 مرتبہ پڑھا اور خاموش ہو گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جو بکریاں، جو مویشی، جو گائیں، جو بھینسیں، جو اونٹ تھے، سب کے سب ختم ہو گئے، سب کے سب انہیں دے دیا۔ اور آخر میں وہ فرشتہ جو ایگزام لینے، جو امتحان لینے آیا ہوا تھا، وہ خاموش ہو گیا اور اب دیکھ رہا ہے کہ اب یہ آگے اور کیا کر سکتا ہے۔ جس کو اللہ تبارک تعالیٰ راضی کرنا ہو، جس نے اپنے محبوب کو اپنے دل میں جگہ دے دی ہو، اسے پھر دنیا کی کسی چیز کی پرواہ نہیں ہوتی ہے، اسے اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں ہوتی ہے، اسے دنیا کی کسی چیز کی پرواہ نہیں ہوتی ہے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ آپ میرے محبوب کا ذکر اور کیجئے۔ کہا بس آپ کے پیسے ختم ہو گئے، اب میں اور ذکر نہیں کروں گا، اب میں اور ذکر نہیں کروں گا، اب اور پیسے لگیں گے، اور آپ کے پاس رہا ہی کیا؟ آپ کی بکریاں سب میں نے لے لی ہیں، آپ کی گائیں سب میں نے لے لی ہیں، آپ کی اونٹ سب میں نے لے لی ہیں، سب میرے قبضے میں ہیں، اب آپ کے پاس اور رہا کیا ہے جو آپ وہ مجھے دیں گے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑا کمال کا جواب دیا، بڑا خوب جواب دیا، بڑا زبردست جواب دیا، اور ان سے فرمایا، ان سے کہنے لگے کہ آپ کو ان بکریوں کی رکھوالی، ان گایوں اور بھینسوں کی رکھوالی اور اونٹوں کی رکھوالی کے لیے ایک نوکر تو بھی چاہیے نا، جو ان بکریوں کی نوکری، ان بکریوں کی دیکھ بھال کرے، ان بکریوں کے ساتھ ادھر ادھر گھومتا پھرا رہے۔ آپ کو بھی نوکر کی تو ضرورت پڑے گی نا۔ محترم بزرگ اور دوستو، اس فرشتے نے جب یہ جواب سنا تو آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ ہائے ہائے، یہ ہوتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کو راضی کرنے کا ڈنگ، یہ ہوتا ہے کسی کو دل میں جگہ اگر دے دی تو دنیا کی کسی چیز کی پرواہ نہیں رہتی ہے، اگر جب اپنی جان بھی حاضر کرنی پڑے تو پھر بھی اس کی بھی پرواہ نہیں رہتی ہے۔ ہم اگر چھوٹی سی ہمیں کسی چیز کی لالچ پڑ جائے تو ہم اپنی آخرت کو بھول جاتے ہیں، اگر اللہ تبارک تعالیٰ تھوڑا سا مال ہمیں عطا کر دیں ہم اپنی آخرت کو بھول جاتے ہیں۔ اپنی آخرت کو نہ بھولیں، اپنی آخرت کو نہ بھولیں۔ محترم بزرگ دوستو، آخر ہمیں جانا کہاں ہے، اس کے لیے ہمیں تیاری کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کے حال پر رحم فرمائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے دلوں کو منور کرے۔ ہمارے دل تو سیاہ ہو چکے ہیں، ان دلوں میں کسی کا نام رکھنے کے قابل ہمارے دل رہے نہیں ہیں۔ اب اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگیں، اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے دلوں کو منور بنائے، ہمارے دلوں میں محبت اللہ تبارک تعالیٰ اپنی پیدا کریں۔